वेलकम एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम। आज हम बाइनेंस अकाउंट खोलेंगे मोबाइल से और वेरीफाई करेंगे। ये बिल्कुल आसान है। पहले ये बहुत मुश्किल हुआ करता था, जो वेरीफाई का प्रोसेस था वो बहुत ज़्यादा मुश्किल था। उस मैनुअली करते थे, उस पर काफ़ी टाइम लगता था। बेट्रेक्स हो गया, पोलिनेक्स हो गया, वो भी मैनुअली करते थे तो 2-3 महीने लग जाते थे। आजकल ये बहुत आसान है और इसके लिए जो है ना लैपटॉप और कंप्यूटर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। हम ये बाइनेंस का ऐप डाउनलोड कर रहे हैं अभी। तो जैसे ये डाउनलोड होता है आगे हम आपको बताएंगे। सिंपली बिल्कुल सिंपल है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़रूर आगे शेयर करें। जी दोस्तों, तो हम अभी ये बाइनेंस ऐप पे आ गए। सबसे पहले हम अपना ईमेल देंगे और पासवर्ड क्रिएट करेंगे। तो जैसे हम ये दोनों कर लेंगे, आगे अगर आपको किसी ने बताया होगा तो आप रेफरल कोड भी डाल सकते हैं। उससे ये होता है कि उस जो जिसका रेफरल कोड आपने डाला है तो उस बंदे को जो ट्रेडिंग करता है उसमें जो है उसको ट्रेडिंग फीस में कमी होती है। तो इस तरह का हमारे पास इंटरफेस आएगा। ये अकाउंट हमारा खुल गया। हमने ईमेल एड्रेस दे दिए और पासवर्ड दे दिए तो हमारा अकाउंट खुल गया। सिंपली ये दो चीज़ों से अकाउंट हमारा खुल गया। आगे जो है ना, अब हम ये जो आप देख रहे हैं पीर टू पीर ट्रेडिंग और क्रेडिट और डेबिट कार्ड, ये दोनों जो है ना ये अब अभी हम नहीं कर सकते जब तक हम अपने अकाउंट को वेरीफाई नहीं करेंगे। जब हम वेरीफाई करेंगे तो हम एक तो पीर टू पीर ट्रेडिंग कर सकेंगे, यानी कि आप पैसे मतलब बिटकॉइन जो आपके लिए लेना जो होगा वो बहुत आसान हो जाएगा। इजी पैसे में जैज़ कैश बैंक ट्रांसफ़र में आप ले सकते और बेच सकते हैं। वो बिल्कुल आसान एक है। ये बाइनेंस वालों ने पाकिस्तान में ये दिए। पहले तो उर्दू बिट था और लोकल बिट था। उर्दू बिट तो बंद हो चुका है और लोकल बिट का जो वेरिफिकेशन प्रोसेस है वो बहुत लंबा है, वो हर बंदा नहीं कर सकता। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। ये जो वेरीफाई वाला ऑप्शन है इस पे हम जाएंगे। इस पे हम क्लिक करेंगे तो आगे जो है ना हमारे पास जिस तरह इंटरफेस आएगा मैं आपको बताता हूँ। ये ऊपर जो वेरीफाई लिखा हुआ है इस पे हम क्लिक करेंगे तो इस तरह का आगे खुलेगा इंटरफेस। ये आ गया जी। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन ये लिखा हुआ है जनाब, पर्सनल डिटेल, वाई वेरीफाई यूर आइडेंटिटी। अभी इस पर इन्होंने लिखा हुआ है कि अगर आप वेरीफाई करेंगे तो आप 100 BTC का विड्रा भी कर सकते हैं और लोकल करेंसी में ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। मतलब आप बिटकॉइन अगर लेना चाहते हैं तो आप इजी पाकिस्तान में ले सकते हैं और बेच सकते हैं। तो वेरीफाई वाला बटन पे हम क्लिक करेंगे तो आगे ये अभी हमसे बेसिक इंफॉर्मेशन मांग रहे। बेसिक इंफॉर्मेशन में ये होता है कि आपका नाम, नेम, फुल नेम और घर का एड्रेस और डेट ऑफ बर्थ, ये पोस्टल कोड वगैरह और सिटी कौन सी है, ये बिल्कुल आपने जो आपके आईडी कार्ड पे पासपोर्ट पे तो बिल्कुल आपने वही देना है। तो ये हमने सारा कुछ अभी दे दिए। अभी सबमिट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये अभी हमसे जो है ना आईडी कार्ड या पासपोर्ट का वेरिफिकेशन मांगेंगे। तो हम आईडी कार्ड से करेंगे। आईडी कार्ड वाले पे क्लिक करके हम कंटिन्यू करेंगे। अब ये आगे इस तरह इंटरफेस आएगा। एडवांस वेरिफिकेशन अपलोड आईडी कार्ड अपलोड फ्रंट पेज। आईडी कार्ड का फ्रंट का तस्वीर लेंगे। तो चलो क्लिक करते हैं। तस्वीर आप बिल्कुल ख्याल करें कि बिल्कुल साफ़ आए और फ्रंट का भी और बैक का भी तस्वीर साफ़ आए, ताकि जो है ना आगे फिर उनको इजी हो, आसानी हो। जब हम अब अपनी तस्वीर फिर देंगे तो वो मैच करता हो। ज़्यादा पुरानी आईडी कार्ड में पुरानी पिक्चर हो तो फिर वो वेरिफिकेशन थोड़ा सा डिले हो जाता है, उनको पहचानने में थोड़ा मुश्किल होता है। तो ये अभी हमने आईडी कार्ड का फ्रंट अपलोड कर दिए।
ابھی بیک کا اپلوڈ کریں گے. فرنٹ کا ہو گیا, ابھی بیک پہ ہم کلک کرتے ہیں تو بیک کا بھی اپلوڈ کرتے ہیں. اس طرح یہ بیک بھی اپلوڈ ہوگی. ابھی کنٹینیو کریں گے. یہ آج کل بہت آسانی ہے ہمیں جو ہے نا بٹ کوائن ڈائریکٹ ادھر سے بائننس پہ سے ٹریڈ بھی کرتے اور ایزی پیسہ اور جی ایس کیش اور بینک سے جو ہے نا ہم وڈرا بھی لے سکتے. لوکل بٹ کوائن کی ضرورت نہیں اور بھی کسی جو ہے نا اس طرح کی ایکسچینج کی ضرورت نہیں. ابھی انہوں نے تصویر مانگی ہے تو ہم اپنی تصویر اپلوڈ کریں گے فرنٹ کی. کنٹینیو کریں گے. اب یہ کہہ رہے کہ آپ جو تصویر آپ نے اپنی دے رہے ہو تو آپ نے ٹوپی نہیں لگائی ہو, این کے نہیں ہو, زیادہ لائٹ نہ ہو اور فلٹر کوئی بھی آپ نے نہیں لگائے ہو. تو بگین ویریفیکیشن پہ کلک کریں گے. فیس ویریفیکیشن. اب یہ کہہ رہے کہ آپ اپنا چہرہ جو ہے نا ورٹیکلی اوپر نیچے موبائل کو اوپر نیچے کرے, دائیں بائیں جو ہے نا اپنا چہرہ گھمائیں. تو اس طرح جی چہرے کو جو ہے نا ہم اس طرح اپنا گھمائیں گے, جس طرح وہ نیچے لکھا ہوا آ رہا ہے اسی طرح آپ نے کرنا ہے. تو اس طرح یہ ویریفیکیشن ہو جائے گی. یہ دیکھو ہمارا اکاؤنٹ ویریفائی ہو گیا. یہ دیکھیں جی ویریفائڈ. تو اب ہم 100 بٹ کوائن کا وڈرا بھی کر سکتے ہیں. 100 بٹ کوائن اب آج کل کون کر سکتے ہیں, لیکن پھر بھی یہ دیکھو یہ آ گیا کہ 100 بٹ کوائن کا وڈرا کر سکتے. اور ڈپازٹ کسی بھی کرنسی میں, پی کے آر میں, جتنے بھی پاکستان میں جو ہے نا سہولیات ہے, ایزی پیسہ, جے ایس کیش اور بینک جتنے بھی ہے ان سے ہم وڈرا اور ڈپازٹ کر سکتے ہیں. تو دوسری چیز یہ سیکیورٹی لازمی آپ نے لگانی ہے. سیکیورٹی پہ ہم جائیں گے تو یہ گوگل اتھنٹیکیشن جو ہے یہ تو ہر بندہ پھر نہیں کر سکتا, یہ کافی مشکل ہے. تو ہم یہ کر لیں گے کہ ایس ایم ایس اتھنٹیکیشن جو ہے نا وہ کر لیتے ہیں. اس میں اپنا موبائل نمبر ہم دیں گے, اس پہ ہم کلک کرتے. سیکیورٹی لازمی ہے کیونکہ کوئی پتہ نہیں لگتا, اکاؤنٹ ہیک بھی ہو سکتے ہیں. تو سب سے بہترین جو ہے نا وہ آپ نے موبائل کا جو ہے نا سیکیورٹی لگانی ہے. تو جب بھی آپ اکاؤنٹ کھولیں گے یا وڈرا کریں گے تو آپ کو ایس ایم ایس آئے گا. تو ایس ایم ایس پہ کوڈ آئے گا, وہ آپ انٹر کریں گے تو کریں گے. یہ دیکھیں جی یہ ہمیں کوڈ موصول ہو گئے اور ہم نے وہی کوڈ ابھی لگانا ہے یہاں پہ. یہ لگا دیا جی, ہمارا ایس ایم ایس اتھنٹیکیٹر آن ہو گیا. یہ ہماری سیکیورٹی ہوگی اور ہمارا اکاؤنٹ ویریفائی ہو گیا. تو ابھی ہم جو ہے نا یہ ٹریڈ بھی ایک ہی پلیٹ فارم پہ کریں گے اور وڈرا اور ڈپازٹ بھی ایک ہی پلیٹ فارم پہ کریں گے. تو پہلی کی طرح نہیں ہے. ابھی ہم پیٹرن لگا رہے تاکہ ایپ جو ہے نا بچے وغیرہ کھولے نا, ایپ پیٹرن لگا کے. نہیں دیکھو جی ہمارا اکاؤنٹ ویریفائی بھی ہو گیا, سیکیورٹی بھی لگ گئی اور ہم ابھی ٹریڈ بھی کر سکتے ہیں, ڈپازٹ اور وڈرا بھی کر سکتے ہیں.